बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्लाह के हजूर दुआ है कि आपको तमाम दुखों, तकलीफ़ों और परेशानियों से महफूज फरमाए और अल्लाह आपकी तमाम जायज़ मुरादें पूरी फरमा दे। आप देख रहे हैं तावीज़ात मोहब्बत, हमारा यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में जिस अमल के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ, ये अमल मोहब्बत हासिल करने और किसी को अपनी तरफ माइल करने का बहुत ही पावरफुल अमल है। आपकी मोहब्बत महबूब की रूह तक उतर जाएगी। सारी जिंदगी आपका महबूब आपकी मोहब्बत हासिल करने के लिए तड़पेगा। जिसके लिए भी ये अमल करेंगे वो हमेशा के लिए आपका गुलाम बन जाएगा। किसी को मोहब्बत में तड़पाने वाला ये अमल आपको एक खास तादाद में 7 लौंग पर पड़ना होगा। इसके बाद इनको आग में जलाने पर आपका महबूब मछली की तरह तड़पेगा, आपकी मोहब्बत की आग में जलने लगेगा। ये बहुत जल्द असर करने वाला शदीद तरीन मोहब्बत का अमल है, जो कि आपके महबूब के दिल और दिमाग पर ऐसा असर करेगा कि आपका महबूब जितना भी रूठा हुआ होगा, 5 मिनट के अमल से आपके कदमों में आकर गिरेगा और अपने प्यार की भीख भी मांगेगा। सारी जिंदगी आपका ताबेदार बनकर आपका मती होकर रहेगा। किसी को अपनी मोहब्बत में मगलूब करने या उसके दिल में अपनी मोहब्बत डालने के लिए ये अमल अक्सीर है। आज के अमल को करने का जो तादाद और तरीका आपको बताऊंगा, इसके मुताबिक करेंगे तो इंशाअल्लाह ये अमल तीरे बहदफ का काम करेगा। इस अमल के करने वाले को हमेशा कामयाबी मिली है। ये मुजरब और आजमूदा अमल है जो आज आपको देने जा रहा हूं। अगर आपका महबूब आपको छोड़कर चला गया है, जो साथ जीने मरने के वादे करता था, अब आपकी कॉल सुनना तो दूर, आपका नंबर भी ब्लॉक कर दिया है या आपसे सीधे मुंह बात नहीं करता, तो इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपका राब्ता दोबारा बहाल हो जाएगा। आज के इस अमल को मियां बीवी के दरमियान पैदा होने वाले झगड़ों को, जिनकी नौबत तलाक तक पहुंच चुकी हो, उसके लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। या फिर जो बीवी रूठ कर मैके बैठ गई हो या किसी ने अपनी बीवी को घर से निकाल दिया हो, तो इंशाअल्लाह इस अमल को करने से ये तमाम मसाइल और झगड़े मोहब्बत में बदल जाएंगे और अल्लाह आपकी तमाम जायज़ मुरादें पूरी फरमा देंगे। अगर इस अमल को किसी की जायज़ मोहब्बत हासिल करने के लिए करें तो आपका महबूब आपके बिना रह नहीं पाएगा। जैसा चाहोगे वैसा ही होगा। रिश्तों की जंजीरों को तोड़ कर आएगा। ये अमल आपके महबूब को ऐसे खींच कर लाएगा जैसे मकनातीस किसी लोहे को अपनी तरफ खींचता है। प्यारे दोस्तों, पत्थर दिल महबूब के दिल को मोम करके आपकी मोहब्बत की आग जलाने वाला ये अमल अल्लाह ताला के 3 सिफाती नामों पर मुश्तमिल है, जिनको एक खास तरतीब और तादाद में पढ़कर लौंग पर दम करते जाना है। ये एक दिन का बहुत ही ताकतवर अमल है। आपका महबूब बात करने पर मजबूर हो जाएगा। इस अमल का असर ऐसा शदीद होगा कि आपकी मोहब्बत में पागल होने लगेगा। आज के इस अमल में जो पहला अल्लाह का सफाती नाम शामिल है वो है या वदूदो, जिसका मतलब है बहुत ही प्यार करने वाला, बहुत ही ज्यादा मोहब्बत करने वाला। इसके बाद आपने या लतीफों को पढ़ना है, जिसका मतलब है पुरलुत्फ, करम करने वाला। और इसके बाद जो सिफाती नाम शामिल है वो है या जब्बारो, जिसका मतलब है जबरदस्त गलबा रखने वाला, दिलों को जोड़ने वाला, टूटे हुए रिश्तों को जोड़ने वाला। तो प्यारे दोस्तों, आज का अमल जिस तरीका और तरतीब से आपको बताऊंगा, जब आप इसको मुकम्मल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह आपका हर टूटा हुआ रिश्ता बहाल हो जाएगा और आपके महबूब की मोहब्बत आपको नसीब होगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने अमल को शुरू करने से पहले 3 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लेनी है।
اور اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی بھی پڑھنا ہے، یا جو درود پاک آپ کو یاد ہو آپ اس کو 11 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ تعوذ و تسمیہ پڑھ لینے کے بعد آپ نے لونگ کے 7 دانوں کو اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ لونگ کا دانہ ٹوٹا ہوا نہ ہو، بلکہ ثابت لونگ لینے ہیں جن کے اوپر دانہ لگا ہوا ہو۔ اس کے بعد آپ نے ایک لونگ کا دانہ اپنی دائیں ہتھیلی پر رکھ لینا ہے اور اس کو زور سے دبا لینا ہے۔ جتنا زور سے دبا سکتے ہیں آپ اس کو دبا کر رکھیں۔ تو اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ یا ودودو یا لطیفو یا جبارو، یا ودودو یا لطیفو یا جبارو، ان تینوں اسماء مبارک کو، ان تینوں اللہ کے صفاتی ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے، اور کل آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ اس کو 7 مرتبہ پڑھ لیں گے تو اپنی مٹھی کو کھول کر اس لونگ کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے۔ اسی طرح دوسرا، تیسرا، اور کل آپ نے 7 لونگ پر 7 مرتبہ ہی دم کرتے جانا ہے۔ جب یہ سارا عمل مکمل ہو جائے تو اس کے بعد ان لونگ کے دانوں کو آپ نے اکٹھا ایک جگہ رکھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور سورہ اخلاص کو 7 مرتبہ پڑھ کر ان دانوں پر اکٹھا دم کر دینا ہے، اور آخر میں درود ابراہیمی پھر سے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ان لونگ کے دانوں کو ایک ایک کر کے آگ میں جلا دینا ہے۔ اگر آپ اس وقت ان لونگ کے دانوں کو نہ جلا سکیں تو ان کو اپنے پاس بھی رکھ سکتے ہیں، اور جب بھی موقع ملے ان کو ایک ایک کر کے جلاتے جائیں، تو انشاءاللہ آپ کی محبت آپ کے محبوب کی روح تک اتر جائے گی، اور اس عمل کا ایسا شدید وار ہوگا کہ آپ کی محبت میں دیوانہ ہونے لگے گا، آپ کی کال بھی سنے گا اور آپ کو کال بھی کرے گا، آپ کے تمام تر رابطے پھر سے بحال ہو جائیں گے، اور اللہ آپ کی ہر جائز مراد پوری فرما دیں گے۔ اگر آپ کے دل میں بھی اپنی محبت کو حاصل کرنے کا جائز مقصد اور جائز مراد ہے، اور اس جائز مقصد کے ساتھ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں اور اس عمل کی اجازت لینا چاہتے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ کمنٹ میں یا اللہ لکھنا نہ بھولیں، آپ کو عمل کو کرنے کی اجازت مل جائے گی۔ آج کے اس عمل کو کرنے کا طریقہ یا تعداد کی سمجھ نہ آئی ہو تو ویڈیو کو دوبارہ ضرور دیکھیں۔ اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو سکرین پر دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ اللہ آپ کو عمل کی جزا